मुल्क भर में लॉकडाउन में नरमी से मुतालिक फैसला आज होगा ऐलान नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के इजलास में होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने वफाकी काबीना के इजलास में 9 मई के बाद नरमी की मंजूरी दे दी। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं वज़ीर-ए-आज़म क्लियर है, तवील लॉकडाउन नहीं चल सकता। प्राइम मिनिस्टर के लिए वाज वेरी क्लियर। उन्हें कहा कि अगर हम लॉकडाउन डाउन करेंगे तो कितने दिनों के लिए कर देंगे, 5 दिन के लिए, 6 दिन के लिए, उसके बाद क्या होगा? गरीबों को, जिन लोगों की बात आप कर रहे हैं, उनको खाना कैसे मिलेगा, उनको रोजगार कैसे मिलेगा? हम चाहते हैं कि ईद की शॉपिंग के लिए दुकानें खोलें, लेकिन उसके लिए टाइमिंग मुकर्रर हो, और साथ साथ ये कि कुछ दुकानें 3-4 दिन खुली रहें, फिर 3-4 दिन दूसरी दुकानें खुली रहें। ईद के लिए बाजार खोलने की SOPs तय। खैबर पख्तूनख्वा के वजीर शौकत यूसुफजई का लॉकडाउन में नरमी का इंदिया। पंजाब में भी 9 मई से लॉकडाउन मजीद नरम करने का फैसला। 15 रमज़ान से कपड़े की दुकानें 6 घंटे के लिए खोली जाएंगी। टेक्सटाइल, स्टील इंडस्ट्री और स्पेयर पार्ट्स की दुकानें भी खुलेंगी। वजारत रेलवे का 10 मई से 42 ट्रेनें चलाने का फैसला। शेख रशीद कहते हैं सिर्फ 60% ऑनलाइन बुकिंग होगी। लोग तंग है, शटर डाउन खत्म करना चाहते हैं। मुसाफिर ट्रेनें ना चली तो जुलाई में तनख्वाह नहीं दे सकेंगे। अभी तो यही हुआ है कि लॉकडाउन में नरमी होगी। हमने उनसे कहा कि हम 10 तारीख को 40 ट्रेनें चलाएंगे। 142 ट्रेनें सिर्फ 42 चलाने लगे हैं। अब 60% उसमें सीटें देंगे। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मनफी रुझान। 100 इंडेक्स में 164 पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 33,000 की सतह पर ट्रेड कर रहा है। इंटरबैंक में डॉलर 95 पैसे सस्ता हो गया। इंटरबैंक में डॉलर 158 रुपये 70 पैसे का हो गया। PIA का बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों को वतन वापस लाने का सिलसिला जारी। खुसूसी परवाज जनूबी कोरिया से 132 पाकिस्तानियों को लेकर वतन पहुंच गई। मुसाफिरों को मुख्तलिफ होटल्स के करंतना मुंतकिल करके टेस्ट के नमूने लिए गए। मनफी रिपोर्ट आने पर मुसाफिर घर जाने की इजाज़त दी जाएगी। कराची में हीट वेव का दूसरा रोज। सूरज का पारा हाई, समंदरी हवाएं बंद। पारा 42 डिग्री तक जाने की पेशगोई। गर्मी की लहर 2 रोज तक जारी रहेगी। शहरी दिन 11 से शाम 4 बजे तक घरों में रहें। माहिरीन सेहत की हिदायत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जैसे आपको मालूम है हमारी काबीना का इजलास हुआ और उसमें मुख्तलिफ पब्लिक इंटरेस्ट के कानून के और मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज़ के बारे में और इनिशिएटिव्स के बारे में ज़िक्र हुआ, बहस हुई बड़ी। हर कैबिनेट मेंबर, जिस तरह के जो मेरा तो ये दूसरा इजलास था, जिस तरह मैंने देखा है कि जिस तरह से आज़ादी के साथ और खुले माहौल में प्राइम मिनिस्टर साहब तजावीज़ सुनते हैं और सिर्फ सुनते नहीं हैं, उस पर अमल भी करते हैं। हमने देखा कि उन्होंने कई उसमें जब डिस्कशंस हुई तो उसके मुताबिक उन्होंने अपने फैसले किए, जो कि मेरे लिए कम अज़ कम, चूँकि मेरा शायद नया तजुर्बा है, तो बहुत ही एक खुश आइंद और बड़ी खुशी की बात थी कि प्राइम मिनिस्टर साहब पूरी ये नहीं है, सबको ऑन बोर्ड लेके और काबीना के फैसले करते हैं। तो मैं एजेंडे की तरफ आता हूँ। कुछ पॉइंट्स मैं मेरा ख्याल है मेंशन कर दूंगा और कुछ पॉइंट्स जो है तो जो पूरे कवर्ड हुए हैं वो मैं आपको उसकी कॉपी दे सकता हूँ, जो कि आप उसको देख सकते हैं कि वक्त की कमी और उसकी वजह से मैं चंद महदूद चीज़ों का जिक्र करूँगा। सबसे पहले तो जी जो हमारे नए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के वज़ीर हमारे MQM, हमारे जो इत्तेहादी पार्टी के हैं, अमीनुल हक साहब, उनको काबीना में खुशामदीद कहा गया। उसके बाद हमारे इजलास में जितने भी वज़ीर आज़म साहब की उस पर जितने भी हमारे वज़ीर हैं, स्टेट मिनिस्टर्स हैं और स्पेशल असिस्टेंट्स हैं, इन सब ने जो है तो पूरी काबीना ने अपनी 1 महीने की तनख्वाह कोरोना वज़ीर आज़म फंड में डोनेट करने का ऐलान किया। उसके बाद इजलास के आगाज़ में वज़ीर आज़म साहब ने इंतखाबी इस्लाहात के बारे में मालूमात सवाल किया, जिसके बारे में फिर उनको बताया गया कि
یہ سفارشات جو کہ کمیٹی ایک بنی تھی، انہوں نے اپنی سفارشات جو ہے تو وہ لا منسٹری کو دے دی ہیں، کیونکہ پرائم منسٹر عمران خان چاہتے ہیں کہ جو الیکشن کا عمل ہے وہ اتنا شفاف ہونا چاہیے کہ اس پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے، وہ بالکل غیر جانبدار ہونے چاہیے، اور الیکشنز کا جو پرپز ہے وہ صحیح معنوں میں حاصل ہو سکے کہ عوام کو اس پہ یقین ہو۔ تو اس سلسلے میں ایک رپورٹ پیش کی گئی ہے لا منسٹری کو۔ اس کے بعد کابینہ ڈویژن میں جو تعیناتیوں کی ایک سپریم کورٹ کی ڈائریکشن پہ ہم نے کہا تھا، تمام منسٹری سے ریکویسٹ کی تھی کہ جو بھی کابینہ کی اپروول کے بغیر جو تعیناتیاں ہوئی ہیں پچھلی حکومتوں میں، ان کی تفصیل جو ہے تو وہ پیش کی جائے، جس میں کہ تقریباً 6-7 ڈویژنز نے تو اپنی رپورٹ پیش کر دی، اور باقی جو ہے تو ان کو ایک ٹائم لمٹ دی گئی کہ اس عرصے کے دوران جتنی بھی، تو فی الحال جو 6-7 ڈویژن جن کے بارے میں جنہوں نے اپنی رپورٹ پیش کی، اس میں 76 افراد کی ایک قسم کی غیر قانونی بھرتی تھی۔ اس کے علاوہ جو کابینہ جو بھی فیصلے کرتی ہے تو ظاہر ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن کو بھی دیکھا جاتا ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن کس طرح سے ہو رہی ہے اور کس حد تک ہو رہی ہے۔ وہ امپلیمنٹیشن رپورٹ بھی پیش کی گئی، جس میں جو کابینہ میں جو فیصلے ہوئے تھے وہ تقریباً 1376 کے قریب تھے، جس میں کہ 86% چیزوں پر عمل درآمد ہو چکا ہے، جبکہ 7% یعنی 114 پر عمل درآمد جاری ہے۔ پرائم منسٹر صاحب نے ایک اور پوائنٹ ریز کیا، جس میں کہ ان کا لگتا تھا کہ وہ کس قدر ان کو اس بارے میں فکر ہے، اور وہ یہ تھی کہ جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے، یعنی ہماری جو عدالتوں کا اور یہ جو قانون میں جو عوام کو جو تکالیف پہنچتی ہیں، مقدمے سال ہا سال چلتے رہتے ہیں، ان کی بارے میں انہوں نے استغفار کیا۔ تو انہیں یہی بتایا گیا کہ انہوں نے فروغ نسیم صاحب جو ہمارے وزیر قانون ہیں ان کو یہ ہدایت کی کہ وہ میکسیمم اگلے 6 مہینوں میں مکمل طور پہ جو بھی اصلاحات ہیں وہ پیش کر دی جائیں کابینہ میں، تاکہ ان پہ پھر ہمیں عمل درآمد کرنے کا بھی ٹائم مل سکے۔ اس کے بعد تھانوں کے بارے میں بات ہوئی، جو ہمارے تھانوں کا جو کلچر ہے اور جو ہمارے تھانوں میں اسی سے جڑی ہوئی بات تھی جو کرمنل جسٹس سسٹم سے ہے، کہ اس میں یہی انسٹرکشنز دی گئی انٹیریئر منسٹری کو کہ وہ جو تھانوں کا ماحول ہے اس کو بہتر کریں، اور ماڈرن ٹیکنالوجی کا استعمال لاتے ہوئے جتنا بھی وہ ہو سکتا ہے اس کو ایفیشینٹ بنا سکتے ہیں وہ اس کو اتنا ہی ایفیشینٹ بنائیں۔ اس کے بعد ایک اور اہم بات ہوئی، جس میں کہ بھارت سے جو امپورٹس ہیں ان کے بارے میں ڈسکشن ہوئی کہ وہاں سے ہماری امپورٹ جو کہ ہماری کابینہ کا پہلا فیصلہ تھا، جس میں ہم نے جب انڈیا کے ساتھ جو ہماری ایک وہ بنی تھی، ایک سٹینڈ آف ہوا تھا، تو اس میں ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم انڈیا سے تمام تجارتی تعلقات جو ہے تو وہ منقطع کریں گے، اور اس میں صرف یہ تھا کہ جو ادویات تھیں اس میں ایک ریلیکسیشن، ایک ایکسیپشن سی دی گئی تھی، جس میں کہ جو لائف سیونگ ڈرگز ہیں ان کی امپورٹ کی اجازت دی گئی تھی۔ تو پرائم منسٹر صاحب نے اس کے بارے میں معلوم کیا کہ اس کی کوئی وائلیشن نہیں ہونی چاہیے، کہ ان ساری ادویات کا تفصیل منگوائی، جس میں کہ یہ دیکھا گیا کہ وہی اس کے کابینہ کے فیصلے پر عمل ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا۔ اس کے بعد ایک کابینہ نے پاکستان آڈٹ اینڈ اکاؤنٹ سروس کے گریڈ 20 کے افسر نوید اصغر چودھری کو ممبر فائنانس وابڈہ تعینات کرنے کی منظوری بھی دی، اور اس کے بعد
کابینہ نے قومی کمیشن برائے اقلیت کی تشکیل نو کی بھی باضابطہ منظوری دی۔ آخر میں جو کابینہ نے کورونا وائرس کے تناظر میں جو عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے وزیر اعظم پاکستان کورونا ریلیف فنڈ کے حوالے سے پاکستان اخوت اور اخوت USA کے مابین مفاہمت کی یادداشت کی بھی منظوری دی۔ اس مفاہمتی یادداشت کی بدولت اخوت بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے وزیر اعظم کورونا ریلیف فنڈ کے حوالے سے عطیات اکٹھے کر سکیں۔ اس کے علاوہ جو ملک میں تیار شدہ ہینڈ سینیٹائزرز ہیں اس کی ایکسپورٹ کی بھی اجازت دی گئی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت جو ہے تو ہماری حکومت